बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किन लोगों को फाइलर होना हर हाल में ज़रूरी है। 4-5 दिन पहले एक वीडियो अपलोड की थी, उसमें मैंने आपको बताया था कि कौन से लोग ऐसे हैं जिनको फाइलर नहीं होना चाहिए और किन लोगों को फाइलर होना चाहिए। आज एक स्पेसिफिक इस पे बात करेंगे कि किन लोगों का फाइलर होना हर सूरत में ज़रूरी है, और अगर आप फाइलर हो जाएं और उसको जारी रखें, अपनी रिटर्न को हर साल देते रहें, तो उनके लिए फ़ायदा मंद होगा। पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि शौकिया फाइलर हो जाते हैं, और शौकिया जो फाइलर होते हैं जिनका कोई बिजनेस नहीं है, कोई काम नहीं है, तो बाद में प्रॉब्लम उनके लिए बनती है। तो मशवरा मेरा ये है कि जो लोग फाइलर होने से बच सकते हैं उनको किसी सूरत में फाइलर नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब आपने फाइलर हो जाना है तो हर साल आपको बाकायदगी से एक टाइम लिमिट मिलती है, जो आखिरी डेट होती है अपनी रिटर्न सबमिट करवाने के लिए, तो उसका इंतज़ार करना पड़ता है, वकील को फ़ीस देनी पड़ती है, और उस साल में जो आपने चीज़ें ख़रीदी हैं, बेची हैं, गाड़ी है, मोटरसाइकिल है, प्रॉपर्टी है, या कोई चीज़ भी है, तो उसका भी सबूत देना पड़ता है। सारी चीज़ें संभाल कर रखनी पड़ती हैं। अगर उसमें से कोई चीज़ भी मिस हो जाती है, आपकी रिटर्न में नहीं जाती, FBI वाले आपको पकड़ लेते हैं बाद में, तो लंबा फ़ाइन, जुर्माना होता है और आपको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, और रिश्वत की मद में बहुत सारे पैसे भी देने पड़ते हैं। आज की वीडियो में बताऊंगा कि हर हाल में कौन से बंदे ऐसे हैं जिनको फाइलर होना चाहिए। तो उसमें सरे फहरिस्त आजकल जो लोग प्रॉपर्टी का काम करते हैं, प्रॉपर्टी के काम से रिलेटेड हैं, या जिसने एक दफ़ा ही प्लाट को ख़रीदना है, तो उस बंदे का फाइलर होना बहुत ही ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है, इस बारे में भी मैं आपको बताता हूँ कि मौजूदा जो PDM की गवर्नमेंट है, या जो मौजूदा गवर्नमेंट अब चल रही है, इन्होंने प्रॉपर्टी पर इस कदर टैक्सेस लगा दिए हैं, क्योंकि मैंने ये देखा है कि जब भी PMLN प्रो गवर्नमेंट आती है तो वो हमेशा हौसला शिकनी करती है प्रॉपर्टी के बिजनेस की। बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, लाखों लोगों का रोज़गार इससे वाबस्ता है, क्योंकि जब आप टैक्सेस इस पे इस हद तक बढ़ा देते हैं कि जो लोगों के बस से निकल जाते हैं, तो फिर ये काम ठप हो जाता है, ये इंडस्ट्री पीछे चली जाती है। तो गवर्नमेंट ने इस टैक्स ईयर में क्या किया है कि टैक्सेस इस हद तक बढ़ा दिए हैं कि एक बंदा जो जायदाद ख़रीद रहा है, उसका तकरीबन नॉन फाइलर का 20% वकील की फ़ीस डाल के, एजेंट की फ़ीस डाल के, तो 20% आप का रजिस्ट्री पे जितने का प्लॉट लिया है उसका तकरीबन 20% आपको पे करना पड़ता है। तो जो भी बंदा रजिस्ट्री करवा रहा है, रजिस्ट्री करवाने के लिए हर हाल में फाइलर होना बहुत ज़रूरी है। अब मैं रेशो आपको बताता हूँ कि इसकी रेशो क्या है। अगर आप फाइलर हैं तो सिर्फ FBR टैक्स की मद में आप 3% पे करेंगे, वैल्यू जितनी भी बनेगी DC रेट के मुताबिक। और अगर आप नॉन फाइलर हैं तो आपको 10.5% सिर्फ FBR का, इसको जो ख़रीदार का टैक्स होता है, इसको 236K बोलते हैं, उसकी मद में 10.5% टैक्स अदा करना पड़ेगा। तो अब हो क्या रहा है कि जो भी बंदा रजिस्ट्री करवाता है उसको हर हाल में जो है फाइलर होना उसके लिए बहुत ज़रूरी है। मैं आपको बता देता हूँ कि 10 लाख रुपया DC रेट तो हर जगह ही आजकल चल रहा है। इसका FBR का जो DC रेट है, तो 5 मरले का आपने प्लाट लिया है, 50 लाख उसका हो गया मालियत उसकी। अगर आप नॉन फाइलर हैं तो 10.5% के हिसाब से अगर आप जमा करवाएंगे तो 5,25,000 रुपया आपका सिर्फ टैक्स ही जमा होगा। स्टाम्प पेपर, कमेटी फीस और बाकी चीज़ें इसके अलावा हैं, यानी आपकी रजिस्ट्री ये 10 लाख रुपए पे चली जाएगी। और अगर आप फाइलर होते हैं तो उस सूरत में फिर 50 लाख की अगर रजिस्ट्री लिखी गई है तो 3% के हिसाब से आपको 1.5 लाख रुपया जमा करवाना पड़ेगा। गो के 1.5 लाख रुपया जो है सिर्फ एक टैक्स की मद में, वो भी बहुत ज़्यादा अमाउंट है। तो जिनको फाइलर नहीं होना चाहिए, पिछली वीडियो में मैं आपको 3-4 दिन पहले वीडियो आई थी, वो देख सकते हैं। ब्रीफली बता चुका हूँ कि वो लोग कोशिश करें हत्तुल इम्कान के वो फाइलर ना हो। बता चुका हूँ आपको थोड़ी देर पहले भी
کہ اس کے لیے آپ کو باقاعدہ ایک فائل بنانی پڑتی ہے، تمام کا تمام اپنا ریکارڈ اپڈیٹڈ رکھنا پڑتا ہے. آپ سال میں کیا لے رہے ہیں، کیا بیچ رہے ہیں، گاڑی کون سی خریدی ہے، موٹر بائک کون سی نام ہوئی ہے. وہ اگر اس میں سے کوئی بھی چیز آپ مس کر دیں گے تو آپ کو FBI کی طرف سے نوٹس آ سکتا ہے. تو رجسٹری کے لیے ہر صورت میں، اور جو میں نے دیکھا ہے 1-1.5 سال میں جب سے یہ ٹیکسز لاگو کیے ہیں، تو 99.99% لوگ جو ہیں وہ فائلر ہو کر ہی رجسٹری کرواتے ہیں. کیونکہ اگر وہ فائلر نہیں ہوں گے تو کم از کم ان کو جو 5 مرلے کا پلاٹ ہے، 1 مرلہ اس میں سے فروخت کریں گے تو وہ رجسٹری کروانے کے قابل ہوتے ہیں. اور پراپرٹی کے کام کا جو بیک ریورس گیئر لگا ہوا ہے، اس کی ایک ریزن یہ ٹیکسز بھی ہیں. کسی بھی ملک میں، ویسے تو ہمارے ملک میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ بجلی کے ریٹس کیا ہیں، گیس کے ریٹس کیا ہو گئے ہیں، پٹرول کہاں پہ چلا گیا ہے. مطلب یہ چیزیں ان پہ بلیو نہیں کیا جا سکتا کہ ہمارے حکمران کس طریقے سے عوام پر یہ بوجھ ڈال رہے ہیں. یہی کچھ انہوں نے اس پراپرٹی کے کام میں کیا ہے کہ کوئی بندہ فائلر ہو کر بھی رجسٹری کروانا اب ہر بندے کے بس میں نہیں رہا. اچھا، اس کے بعد کئی لوگوں کی مجبوری بن جاتی ہے. کسی نے پرائز بانڈ خریدا ہے تو اس کا پرائز بانڈ نکل آیا ہے، اگر وہ نان فائلر کروائے گا اس کو کیش تو 30% اس میں کٹوتی ہوگی، اور اگر فائلر ہو کے کروائے گا تو 15% اس میں کٹوتی ہوگی. تو وہ بندے بھی فائلر ہو سکتے ہیں. اور جن کی سیلری 6 لاکھ سے اوپر ہے ان کا بھی فائلر ہونا ضروری ہے، کیونکہ نان فائلر ہونے کی صورت میں ان کا بھی جو کٹوتی ہے وہ بہت زیادہ ہو جائے گی. ایک تو ہم دیکھیں ڈائریکٹ انڈائریکٹ ٹیکس، جو بھی چیز خریدتے ہیں، سگریٹ کی ڈبی ہے، چائے ہے، دودھ ہے، کوئی بھی چیز خریدتے ہیں تو اس پہ بھی بے شمار ٹیکسز لاگو ہیں جو انڈائریکٹلی ہم سے جو لیے جا رہے ہیں. اور جو بندہ اس طرح ان کے شکنجے میں آ جاتا ہے کہ کسی کو رجسٹری کروانی پڑ جاتی ہے تو وہ وہاں پہ بھی ٹیکس دینا پڑتا ہے. اب یہ دیکھیں کہ کوئی بھی ملک اٹھا لیں پوری دنیا میں، میرا نہیں خیال کہ جس ریشو سے ٹیکسز انہوں نے ہمارے یہاں پاکستان میں لگائے ہیں، اس ریشو سے ٹیکس کسی بھی کو ملک کا کو جو شہری ہے وہ اپنی گورنمنٹ کو اس طرح ٹیکس نہیں ادا کرتا. تو اس میں پھر چوری چکاری کا بھی عنصر آ جاتا ہے ان چیزوں. اور جب کوئی بھی گورنمنٹ اس طرح کے ظالمانہ ٹیکس لگاتی ہے تو پھر جو پبلک ہے، عوام ہے، وہ چور راستے نکالتی ہے، اور وہ نکلے ہوئے ہیں. مطلب اتنے ٹیکس لگا کے ان کو اتنی جو ہے ریونیو جنریٹ نہیں ہو رہا. اگر یہی ٹیکس 1% نان فائلر کے لیے اور 0.5% فائلر کے لیے رکھ دیں تو میرا خیال ہے زیادہ ان کو اس مد میں آمدنی ہو سکتی ہے. تو آج اس ویڈیو کا موضوع یہی تھا کہ کن لوگوں کو ہر حال میں فائلر ہونا ضروری ہے. تو جب اگر آپ نے کوئی رجسٹری کروائی ہے یا کوئی کروائیں گے، گاڑی خریدیں گے، تو اس صورت میں پھر آپ کا فائلر ہونا ضروری ہو جاتا ہے. اور اگر فائلر ہو گئے ہیں تو پھر آپ نے اس ریٹرن کو جاری رکھنا ہے. ہر سال اس کی آپ نے ریٹرن جمع کروانی ہے. اس میں وکیل کی فیس کو 5-10 ہزار روپیہ ہوتی ہے، اور وہ آپ کی نل کی ریٹرن فائل کر کے جمع کروا دیتا ہے. تو اگر تو بچا جا سکتا ہے، میرا مشورہ یہ ہے کہ اس جھنجھٹ سے بچیں. لیکن اگر آپ نے کوئی بھی چیز خریدنی ہے، کوئی چھوٹا موٹا بزنس کرتے ہیں، تو پھر اس صورت میں آپ فائلر ہو جائیں، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. تو ویڈیو کو شیئر کر دیں اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.